खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और कदूस नाम में तमाम फजल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका होस्ट पादरी ज़बलून दानिश आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और बहुत बहुत सलाम अर्ज़ करता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज भी आप सब खैरियत से होंगे। खुदावंद का हाथ हर एक ईमानदार पर हमेशा बड़ा रहता है। जब ईमानदार खुदावंद को सिजदा करते हैं, खुदा उनके लिए अपना आसमान खोलता है और अपना कवी हाथ उन ईमानदारों पर बढ़ाए रखता है। तो नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस खूबसूरत शो में मुख्तलिफ खुदाम को मदऊ किया जाता है। वो कलाम की गुफ्तो शनीद करते हैं और अपने थॉट आप तक पहुंचाते हैं, अपनी गवाहियाँ आप तक पहुंचाते हैं। हर रोज़ आप बरकत पाते हैं। मैं ईमान रखता हूं कि आज भी जब खुदा के लोग अपनी गवाहियाँ और कलाम में से थॉट आपके सामने शेयर करेंगे तो यकीनन आप बरकत पाएंगे। इससे पहले कि आगे बढ़े, मैं अपने मेहमानों का तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूँ। आज जो स्टूडियो में गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, खुदावंद के खादिम पास्टर यूनुस यूहन्ना साहब। पादरी साहब, आपको वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर हारून मसीह। पादरी साहब, आपको भी वेलकम करता हूँ। जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर अब्बास मुगल साहब। पादरी साहब, आपको भी वेलकम करता हूँ। तो जी नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में जो चौथे गेस्ट मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर विक्टर जॉन। पादरी साहब, आपको भी वेलकम करता हूँ। तो जी नाज़रीन, कलाम खुदा में लिखा है बिला नागा दुआ करो। ये खुदावंद का हुक्म है कि ईमानदार बिला नागा खुदावंद के हसूर में दुआ करे। और हम देखते हैं कि जिस तरह हर रोज़ रूटीन में हम 3 दफ़ा खाना नोश करते हैं, इसी तरह खुदावंद के कलाम में लिखा है बिला नागा, बग़ैर नागे के आपने दुआ करनी है। और बाइबल बताती है दुआ का मतलब है खुदा से बातचीत करना, खुदा से रफ़ाकत रखना, मुलाकात करना, खुदा के साथ वक्त गुजारना। ये दुआ का मतलब है। और जो काम दुआ के साथ किया जाता है, खुदा अपने आसमान को खोलता है और बरकत पर बरकत देता है। तो नाजरीन, इस खूबसूरत प्रोग्राम का आगाज़ हम दुआ के साथ करेंगे। आइए अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे। मेरी दरख्वास्त है पास्टर विक्टर जॉन से कि वो दुआ में रहनुमाई करेंगे। आज सुबह हम तेरे नाम को लिफ्ट अप करते हैं। तू भला है। खुदावंद यीशु मसीह नासरी, हमें अपने में बढ़ने का फजल अता कर, ताकि हम बादशाही की वसत में वो हिस्सा डाल सके जो तेरी आयन मर्जी है। खुदाई कादर मतलब आप इस सारी ऑर्गेनाइजेशन को, इस सारी टीम को खुदावंद हम तेरे हजूर में लाते हैं, जो खुदावंद दिन रात खुदावंद तेरे कामों के लिए खुदावंद हमेशा खुदावंद एक्टिव रहते हैं। खुदावंद यीशु मसीह नासरी, तेरा फजल और तेरा हाथ चाहते हैं। खुदावंद यीशु, हमारी कलीसियाएँ आपसी मोहब्बत में बढ़ें, तेरे नाम को जलाल मिलता चला जाए। अबलीस शरीर के सारे मंसूबे जो हमारे ख़ानदानों, हमारी कलीसियाओं के ख़िलाफ़ हैं, यीशु के नाम से कैंसिल हो जाएं और तेरा नाम बढ़ता चला जाए और सारा जलाल तेरे यीशु नाम को मिलता चला जाए। यीशु के अलकादर जलाली पुरफज़ल नाम से मांग लेते हैं, आमीन। आमीन। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो जी God bless you. नाजरीन, खूबसूरत दुआ आपके लिए की गई है, इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए की गई है, ताकि आज सुबह भी आप खुदावंद के हजूर में बरकत को रिसीव कर सकें। तो नाजरीन, अभी वक्त हुआ चाहता है, सुनेंगे एक खूबसूरत गीत जो गाया गया है वर्शिपर जैनेट एंड जॉनथन ने, जब यस्सु ने आना है। मैं ईमान रखता हूँ जब ये खूबसूरत गीत आप सुनेंगे, यकीनन आप बरकत पाएंगे।
تو جی ناظرین، آپ نے خوبصورت گیت سنا ہے جد یسوع نے آنا ہے۔ حقیقت میں بائبل مقدس بتاتی ہے کہ جس طرح یسوع مسیح آسمان پر اٹھائے گئے، اسی طرح آسمان کے بادلوں پر یسوع مسیح آئیں گے۔ اور بائبل مقدس بتاتی ہے کہ جب یسوع مسیح آ رہے ہیں اور وہ اس دنیا کا حساب کتاب لینے کے لیے آ رہے ہیں، لکھا ہے کہ ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر یسوع مسیح کے پاس ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ زمین پر جو آپ زندگی بسر کر رہے ہیں، یہ چھوٹی سی زندگی ہے اور قیمتی زندگی ہے، اور اس میں آپ ہر روز اچھے کام کیجئے اور خداوند کی پرستش کیجئے، خداوند کے نام کو جلال دیجئے، کیونکہ خدا نے انسان کو اسی لیے پیدا کیا ہے کہ وہ اس کی حمد کرے۔ تو خوبصورت آپ نے گیت سنا ہے کہ جد یسوع نے آنا ہے۔ اس طرح آپ بھی ان گیتوں کو گایا کریں، خداوند کی پرستش کیا کریں اور اس کے نام کو جلال دیتے رہیں گے، تو یقیناً خدا ہر روز آپ کو برکت پر برکت دے گا۔ تو ناظرین، اسی طرح آگے بڑھیں گے۔ آج اسٹوڈیو میں موجود ہے، جن کا تعارف میں نے پہلے بھی بتایا، پاسٹر عباس مغل صاحب۔ تو پادری صاحب، اس وقت جو کچھ روح القدس صاحب کو ابھارتا ہے، اگر آپ اپنی گواہی شیئر کرنا چاہتے ہیں، کوئی کلام میں سے تھاٹ شیئر کرنا چاہتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں ضرور آپ ہمارے ناظرین کی انکرجمنٹ کے لیے شیئر کیجئے گا۔ میری طرف سے تمام کلیسیا کو، دیکھنے والوں کو سلام پہنچے۔ آئیے ہم خداوند کے کلام مقدس میں سے دیکھیں یعقوب رسول کا خط، اس کا 5واں باب، اس کی 17ویں آیت میں دعا کے تعلق سے ہے کہ ایلیا ہمارا ہم طبیعت انسان تھا، اس نے بڑے جوش سے دعا کی کہ می نہ برسے، چنانچہ 3.5 برس تک زمین پر می نہ برسا۔ پھر اس نے دعا کی تو آسمان سے پانی برسا اور زمین میں پیداوار ہوئی۔ خداوند کے کلام کے پڑھے سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ ہم اس کلام کے توسط سے اس کلام کو دیکھتے ہوئے دیکھتے ہیں کہ ایک انسان بھی اگر خدا کے سامنے ایمان کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے تو خدا اس کی دعا کو سن کر 3 سال 3.5 سال تک بارش بند بھی کر دیتا ہے، اور اس کے دعا کرنے سے خدا پھر پانی کو، بارش کو برسا دیتا ہے۔ ہمارے اندر جو ایمان ہے کہ ہم جب دعا کرتے ہیں تو خدا بڑے بڑے کام کرتا ہے، خدا معجزات کرتا ہے، خدا پیار کرتا ہے، اور خدا ہماری دعاؤں کو سن کر ہم پر رحم کر کے ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، شفا دیتا ہے اور بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ ابھی ہمارے پچھلے مہینے میں، جولائی کے مہینے میں، ہم نے 24 دن چرچ میں 7 بجے شام سے 9 بجے تک ہم دعا کرتے رہے، 24 دن تک، اور ہم نے دیکھا کہ خداوند نے بڑے کام کیے وہاں پہ۔ ہم نے دعا کی، میں اور کلیسیا نے مل کر ہم نے دعا کی، خدا کے خادموں نے مل کر، اور ہم نے خداوند کے نام سے عالمی سطح پر پیٹرول کی قیمت کو یسوع کے نام میں گرایا، اور خداوند کے کلام کے مطابق خدا نے ہماری دعا کو سن کر پیٹرول کی قیمت کو کم کر دیا۔ اور یہ بہت بڑا واقعہ ہے، کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ دعاؤں کے بغیر پیٹرول کی قیمت کم ہو جائے، اور یہ ہماری دعاؤں سے ہوا۔ پھر ہم نے ڈالر کی قیمت کے لیے خدا سے دعا کی، اور خدا نے ڈالر کی قیمت کو بھی گرا دیا۔ یہ ہمارے چرچ کی بات ہے، اور یہ بڑی معتبر سمجھتا ہوں میں خداوند کے حضور کہ یہ دعاؤں سے واقعہ ہوا، ادروائز یہ ہو نہیں سکتا۔ پھر ہم نے ایک اور دعا کی کہ خداوند بجلی کے بلوں میں تو اپنا ہاتھ بڑھا تاکہ یہ بھی کچھ کم کر دیے جائے، اور یہ بھی خدا نے ہمارے لیے کیا، اور یہ خداوند کے سارا جلال ملے۔ ہم کچھ نہیں، لیکن خداوند ہمارا خدا جو ہے وہ سب کچھ ہے، اور وہ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ وہ ہمارے لیے جو کچھ بھی ہم چاہیں مانگیں، جو کچھ بھی ہم مانگتے ہیں وہ ہمارے لیے کر دیتا ہے۔ خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ خدا ہماری دعاؤں کو سن کر بیماروں کو شفا دیتا ہے۔ اور ہم نے اپنے چرچ میں دیکھا ہے، لوگوں کے گھروں میں دیکھا ہے، کئی لوگ
दूर दूर से, कराची से, पेशावर से, कोयटा से दुआ करवाने के लिए टेलीफोन करते हैं। और जब हम दुआ करते हैं तो खुदा हमारी दुआ को सुनकर विद इन नो टाइम शिफा दे देता है। और ये बहुत बड़ा खुदा का मुझ पर, हमारी कलीसिया पर एहसान है कि खुदा हमारे लिए बड़े बड़े काम करता है। लेकिन ये इसके सारे पीछे दुआएं हैं। अगर हम दुआ ना करें तो कुछ नहीं हो सकता। हमें दुआओं में बैठना है, हमें दुआओं में खुदा से मांगना है। खुदा के कदमों में जब बैठेंगे तो खुदा हमारी दुआओं को सुनेगा। और अगर हम कहें कि दुआ के बगैर हम कुछ कर लें तो ये नामुमकिन है। आज तक मैंने कभी नहीं सुना कि दुआ के बगैर कुछ काम हो जाए। हाँ, खुदा रोटी पानी दे देता है और ये खुदा की मेहरबानी है हम पर कि वो अपने सूरज को नेकों और बदों पर चमकाता है। लेकिन जो काम खुदा अपने लोगों की दुआओं को सुनकर करता है वो दुनिया में और काम कोई शख्स नहीं कर सकता। और ये बड़ी बात है कि खुदा हमारे साथ है। हमें खुदा ने रूल कुद्स जो बख्शा है वो हमारी दुआओं में हमारी मदद करता है, हमारी रहनुमाई करता है। और जब हम रूल कुद्स की रहनुमाई में दुआ करते हैं तो खुदा उस दुआ को सुनकर हमें वो बख्श देता है, क्योंकि खुदा की रूल कुद्स की मर्ज़ी से, क्योंकि खुदा का पाक रूह जो है वो खुदा के अंदर की तय की बातों को जानता है कि खुदा की क्या मर्ज़ी है। और फिर खुदा का रूह हमारे अंदर खुदा के हुजूर हमारी रूह के साथ मिलकर दुआ करता है तो फिर हमारी दुआओं को खुदा बाप सुनकर रहम कर देता और हमें बख्श देता है। खुदा उनके कलाम पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो जी नाज़रीन, बड़ा खूबसूरत थॉट दुआ के ताल्लुक़ से आपने सुना है। हकीकत में खुदा आज भी ईमानदारों की दुआ का जवाब देता है। देखिए कितनी बड़ी गवाही। उन्होंने कहा कि जो डॉलर की कीमत है हम उसके लिए दुआ करते रहे तो खुदा उसको नीचे लेकर आया। पेट्रोल की कीमत को खुदा नीचे लेकर आया और बिलों के लिए दुआ की। आप देखते हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर एक, समझ लीजिए कि इस तरह एक कड़वाहट फैल गई थी कि बिल बहुत ज़्यादा आने लगे और लोग बिलों को पकड़कर अपनी गलियों में, बाज़ारों में निकलकर अपने मीटर को चेक करने लगे। लेकिन खुदा कादिर मुतलिक है जो आज भी दुआओं का जवाब देता है। दुआ के ज़रिए हम देखते हैं आज भी अंधे देखते, लंगड़े चलते, बीमार शिफा पाते, कोड़ी पाक साफ किए जाते। ये सब कुछ दुआ के सबब से होता है। जब हमारा रिलेशनशिप अपने खुदा के साथ ठीक होता है तो खुदा ईमानदारों की ज़िंदगियों में काम करता है। और बाइबल मुकद्दस में तो यहाँ तक लिखा है कि रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। जब ईमानदार या रास्तबाज कोई बंदा खुदा का तालिब होता है, वो दिल से दुआ करता है तो खुदा उसके लिए आसमान खोल देता है और खुदा आसमान बंद भी कर सकता है। आप ईमानदार होते हुए हौसला रखिए। खुदा का बेटा यीशु मसीह जो वादों का सच्चा है, जिसने कहा कि मैं कल, आज बल्कि अब तक यकसा हूँ, मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। और जिसने ये भी फरमाया कि जहाँ 2 या 3 मिलकर मेरे नाम से जमा होंगे मैं वहाँ मौजूद हूँ। जब आप मिलकर दुआ करेंगे खुदा का बेटा आपके दरमियान मौजूद होगा। मैं ईमान रखता हूँ कि आप बरकत पा रहे हैं। तो नाजरीन, इसी तरह स्टूडियो में मौजूद हैं मेरे साथ खुदा के खादिम पास्टर हारून साहब। पादरी साहब, इस वक्त जो कुछ रूहुल कुद्स ने आपके दिल में डाला है या आप हमारे नाजरीन की इनकरेजमेंट के लिए शेयर करना चाहते हैं, मैं चाहता हूँ कि आप भी ज़रूर डिलीवर कीजिएगा। और खुदा उनका इत्मीनान, खुशी और तसल्ली आप सबको हासिल होती रहे। मैं इसी हवाला को आपके सामने रखूँगा और इसी में से चंद एक बातें जो हैं हम अपनी रहनुमाई और तरक्की के लिए सीखेंगे। इस पैसेज में जहाँ पर हम ये पढ़ते हैं कि एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था, उसने बड़े जोश से दुआ की। और यहाँ से हम एक बात ये भी सीखते हैं कि हमारी दुआओं में जोश होना चाहिए। और एलिया जो है वो बहुत जोशीला शख्स है। बाइबल मुकद्दस हमें ये भी बताती है कि एलिया जो है वो इस्राएली तारीख में और तारीख़ी तौर पर
بہت اہم شخصیت ہے. ان کی جو خدمت ہے اس میں ہم بطور انہیں مبشر، اصلاح کار، معجزات کرنے والا نبی، اور نئے عہد نامہ میں سب سے زیادہ جس شخصیت کا ذکر ہوا ہے وہ بھی ایلیا ہی ہے. اور جب ہم ایلیا کی دعا پر غور کرتے ہیں تو 4 پوائنٹس اس میں ہم بڑے غور سے سیکھ سکتے ہیں. نمبر فرسٹ، ایلیا کی دعا ایک راست باز کی دعا، اور جب راست باز دعا کرتے ہیں تو ان کے اثر سے بہت کچھ ہوتا ہے. اور یہ حوالہ جو پرانے عہد نامہ کی کتاب ہے اس میں ہمیں اس کے متعلق واضح طور پر ملتا ہے کہ جب ایلیا دعا کرتا ہے آسمان بند ہو جاتا ہے، اور پھر جب وہ دعا کرتا ہے تو آسمان کھل جاتا ہے. ایک بائبل سکالر نے کہا کہ ایلیا نے دعا کی کنجی سے آسمان بند کر کے اسے اپنی پاکٹ میں رکھ لیا، اور تب تک وہ آسمان نہیں کھلا جب تک اس نے اسی کنجی سے آسمان کھول نہیں دیا. اور پھر ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ راست باز کی دعاؤں کو خدا آنر کرتا ہے. جب اس نے کہہ دیا کہ 3.5 سال بارش نہیں ہوگی تو ایسا نہیں ہوا کہ 6 ماہ بعد بارش ہو گئی، سال بعد بارش ہو گئی، پورے 3.5 سال تک بارش نہیں ہوئی. اور نمبر سیکنڈ، ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ ہماری طرح ایلیا نبی بھی انسانی حدود رکھنے والا شخص ہے. یہ بات ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ خدا غیر معمولی لوگوں کو سلیکٹ نہیں کرتا بلکہ معمولی لوگوں کو سلیکٹ کرتا ہے اور پھر انہیں اپنی قدرت سے غیر معمولی بنا دیتا. اس لیے آپ اگر اپنے آپ کو معمولی شخص سمجھتے ہیں اور دعا میں ویک سمجھتے ہیں، دعا نہیں کر پاتے، ایمان سے دعا کریں. آپ کی معمولی سی پریئر جو ہے وہ غیر معمولی کام کرنے کی قدرت رکھتی ہے. اس لیے ایمان کے ساتھ دعا. نمبر تھرڈ، ایک پر اثر اور مضبوط ایمان کی دعا ہے. اس کی دعا کا اثر جو ہے وہ بنی اسرائیل پر اور اخیب پر اور ایزبل اور اس کے جتنے بال کے پجاری تھے ان پر اس کا اثر ہوا. ملک کی معیشت پر اثر ہوا، ملک کی جو سیاسی شخصیات ہیں ان پر اثر ہوا، مذہبی طور پر اس کا اثر ہوا. کیونکہ جب ایلیا نے دعا کی تو پورے ملک میں کال پڑ گیا اور اس کال کا اثر بال کے پجاریوں پر پڑا، کیونکہ وہ محل کے جو خزانہ تھے وہاں سے ان کی امداد جاتی تھی. جب وہ مندروں میں کال کے سبب سے لوگ ہدیے نہیں لائیں گے تو وہ زوال کا شکار ہو جائیں گے. اسی لیے ایزبل اور اخیب جو ہے وہ ایلیا کے دشمن بن گئے. نمبر 4، یہ ایک ایسی دعا ہے جس سے ہم یہ سیکھتے ہیں کہ بہت کچھ جو ہمیں ناممکن نظر آتا ہے وہ ممکن ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ کا خدا جو ہے وہ ممکنات کا خدا ہے. اور میں آپ کی ایمان کی مضبوطی کے لیے یہ کہنا چاہوں گا، اپنے حالات، مشکلات، بیماریوں، پہاڑوں اور دشمنوں اور اپنے خلاف آنے والے طوفانوں کو دیکھ کر دعا نہ کریں بلکہ خدا کی عظمت کو دیکھ کر دعا کریں. He is a great God. وہ عظیم خدا ہے، وہ بڑے بڑے کام کرتا ہے. اس لیے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو دیکھ کر دعا نہ کریں بلکہ اپنے عظیم خدا کو دیکھ کر دعا کریں جو سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. میں اس میں مزید جو ہے جب ایلیا دعا کرتا ہے تو ہم اس میں 1-2 پوائنٹس جو ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ایلیا نے اپنی جو زندگی سے یہ ظاہر کیا، اور جو 3 واقعات ہمیں 18ویں باب میں ملتے ہیں وہ یہ ہمیں سکھاتے ہیں کہ ایلیا نے 3 موقعوں پر 3 طرح سے کامل اور مسلسل شفایت کی قوت کو پیش کیا ہے. نمبر فرسٹ، اس نے اس زمین پر خدا کے جلال اور مذبح کی بحالی کے لیے شفایت کی ہے. نمبر سیکنڈ، اس نے جھوٹے مذہب اور بال اور استراد کی بدعت کے خلاف شفایت کی ہے. نمبر تھرڈ، اس نے خشک اور بنجر زمین میں دوبارہ ہل چلانے اور اسے تازہ کرنے کے لیے
बारिश की शफायत की है। मेरे अजीज़ों, जब हम इन्हीं चीज़ों को देखते हैं तो आज चर्च की भी यही 3 पॉइंट्स की ज़रूरत है कि हर ईमानदार चर्च के लिए ऐसे ही दुआ करे। और उसे क्या दुआ करनी चाहिए? नंबर फर्स्ट, जब खुदा के लोगों को रूहानी बेदारी की ज़रूरत हो तो उनके दरमियान खुदा की इज़्ज़त और जलाल के नज़र आने और या बहाल होने के लिए उन्हें शफायत करनी चाहिए। नंबर सेकंड, शफायत जिसमें शैतानी कुव्वतों और उनके कब्ज़ों के खिलाफ रूहानी जंग शामिल है। नंबर थर्ड, इस बात के लिए शफायत करें कि खुदा का रूह और रूहानी बेदारी के ज़रिए ज़िंदगियों में जो रूहानी बंजरपन है वो ख़त्म हो जाए। इस तरह जैसे बनी इसराइल बहाल हो गया, चर्च बहाल हो जाएगा, खूबसूरत हो जाएगा, पावरफुल हो जाएगा और लोग खुदा के घर में आकर उसकी इबादत करेंगे और ईमान मजबूत हो जाएंगे। खुदावंद आप सबको बरकत दे। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो जी नाजरीन, बड़ी खूबसूरत कलाम की बातें आपने खुदा के खादिम से सुनी। मैं ईमान रखता हूँ यकीनन आपने बरकत पाई। तो जी नाजरीन, अभी वक्त हुआ चाहता है, लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ग्रेस फॉर ऑल। तो ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी अच्छी गुफ्तो शनीद हुई। खुदा के खादिम पास्टर हारून ने एलिया के ताल्लुक़ से बड़ी खूबसूरत बातें बताई कि एलिया मर्द खुदा दुआगो इंसान था और हम तबीयत इंसान था। और हम देखते हैं कि उस अकेले शख्स की दुआ ने आसमान को बंद कर दिया और उस अकेले शख्स की दुआ ने फिर आसमान को खोल दिया। हमारा खुदा ऐसा खुदा है, जहाँ तारीकी होती है वो रोशनी पैदा करता है, मौत को ज़िंदगी में तब्दील करता है और नामुमकिन को मुमकिन में बदल देता है। आज भी खुदा अपने जलाल के लिए ईमानदारों को इस्तेमाल करता है। जब ईमानदार पूरे ईमान के साथ खुदावंद के साथ रिलेशनशिप में रहते हैं तो खुदा उनके लिए आसमान खोलता है। मैं ईमान रखता हूँ कि यकीनन आप बरकत पा रहे हैं। तो नाजरीन, अभी वक्त हुआ चाहता है, सुनेंगे एक खूबसूरत गीत। वर्शिपर जैनेट एंड जॉनथन ने इसको गाया है। गीत के बोल कुछ यूं है, ए पाक रूह मेरी रूह को छू। मैं ईमान रखता हूँ जब ये रूहुल कुद्स से भरा हुआ गीत आप सुनेंगे तो यकीनन आप बरकत पाएंगे।
तो जी नाजरीन, आपने खूबसूरत गीत सुना है, ए पाकरू मुझे छू। हकीकत में जिस ज़िंदगी में पाकरू काम नहीं करता वो खिदमत, वो ज़िंदगी बेकार है। अगर आप खिदमत करते हैं, बाइबल इसका दर्स देती है, रूह के बगैर हमारी प्रस्तिश, हमारी खिदमत, हमारा चाल चलन सब कुछ बेफ़ायदा है। जब रूहुल कुद्स की कुदरत से हर काम को हम सर अंजाम देते हैं, खुदा की वर्शिप करते हैं, तो खुदावंद हमें बरकत पर बरकत देता है। और बाइबल मुकद्दस में ये भी लिखा है, खुदा ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से उसकी प्रस्तिश करते हैं। रूह से लिखा गया ये रूहुल कुद्स का गीत, मैं ईमान रखता हूँ कि आपने इसे सुना और यकीनन आपने बरकत पाई है। तो नाजरीन, मज़ीद हम आगे बढ़ेंगे। अब स्टूडियो में मौजूद हैं खुदावंद के खादिम पास्टर विक्टर जॉन पादरी साहब, जो कुछ आप हमारे नाजरीन के सामने उनकी इनकरेजमेंट के लिए शेयर करना चाहते हैं, आप ज़रूर डिलीवर कीजिए। थैंक यू ब्रदर। मैं नहायत शुक्रगुज़ार हूँ कि आज हम सब मिलकर खुदावंद के जलाल के लिए बातचीत कर रहे हैं, और दुआ के तल्लुक़ से मैं भी दुआ के तल्लुक़ से कुछ खुदावंद के कलाम में से पेश करूँगा। साम 145 वर्स 18 में यूँ तहरीर है, खुदावंद उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं, यानी उन सब के जो सच्चाई से दुआ करते हैं। सबसे पहले हमने जानना है व्हाट इज़ द प्रेयर। दुआ है क्या? दुआ टॉकिंग टू गॉड, खुदा से हम कलाम होना, खुदा से गुफ्तगू शनीद करना दुआ है। और दूसरी बात उसके साथ जो है सच्चाई से दुआ करना, और फिर तीसरी, और आप उसके कुर्बत में ज़िंदगी बसर करते हों, ये दुआ है। और फिर सबसे ज़रूरी बात यह है कि एवरी क्रिश्चियन शुड बी द मैन ऑफ प्रेयर। हर एक मसीही को दुआ करने वाला होना ज़रूरी है। हमारी कलीसियाओं में जब दुआ होगी तो कलाम कहता है कि शहर सरफराजी पाएंगे, आपके घराने सरफराजी पाएंगे, आपकी ज़िंदगी में नुमायाँ तब्दीली होगी। और फिर ये बात ज़रूरी है कि हमारी दुआ में हलीमी होना बहुत ज़रूरी है। और फिर मैं आपको बताना चाहता हूँ, जहाँ जहाँ भी हलीमी और फ़रोतनी से दुआ की गई वो खुदावंद के हजूर में मकबूल ठहरी। जब हम देखते हैं कि लूका रसूल की इंजील में, तो वहाँ पर दो लोग जो हैं दुआ करने के लिए गए, एक फरीसी और दूसरा मसूल लेने वाला। ये दो लोग दुआ करने के लिए गए, तो जब खुदावंद के हजूर दुआ कर रहे थे तो खुदा ने जिसमें हलीमी और फ़रोतनी थी उसको मकबूल ठहराया और उसकी दुआ को कबूल किया। इसी तरह हम देखते हैं कि नैनवा के लोग जब खुदावंद के हजूर जब वहाँ पर मनादी की गई तो वो लोग उन्होंने तौबा की। आला और अदना ने क्या किया? टाट ओढ़ा, रोज़े रखे, हत्ता कि उनके जो माल मवेशी थी उन्होंने भी रोज़ा रखा। और खुदा ने उस हलीमी को, फ़रोतनी को देखकर उनकी दुआओं को कबूल किया और उन्हें बहाल किया। इसी तरह अगर हम देखते हैं कि खुदा का बंदा जो पौलुस रसूल है, पहला तीमुथियुस और उसका पहला बाप और उसकी 15 और 16 आयत में यूँ तहरीर है। जब हम 15 और 16 आयत को देखते हैं तो ये बात सामने आती है, ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है, जिनमें सबसे बड़ा लायक है कि मैं मसीह यस्सु गुनाहगारों को नजात देने के लिए दुनिया में आया, जिनमें सबसे बड़ा मैं हूँ। आप और हम देखते हैं कलाम में वो एक महारसूल, एक बड़ा रसूल है, लेकिन उसकी दुआ में भी फ़रोतनी, हलीमी पाई जाती है। इसके बाद हम देखते हैं खुदावंद यीशु मसीह को,
جب خداوند یسوع مسیح گتسمنی کے باغ میں تھا تو وہاں پر وہ دعا کرنے کے لیے گیا، اور جب کلام میں لکھا ہے کہ وہ کوئی پتھر کا ٹپا آگے بڑھ کر کیسے گھٹنے ٹیک کر دعا کرنے لگا. اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خدا جو بحر کلزم کو دو حصے کر دیتا ہے، وہ خدا جو مردوں کو زندہ کر سکتا ہے، وہ خدا جو سب چیزوں کا مالک اور خالق ہے، تخلیق کار ہے، اس کی دعا میں بھی ہمیں حلیمی اور فروتنی نظر آتی ہیں. گھٹنے ٹیک دینا جب دیکھ دیتے ہیں تو اس میں حلیمی اور فروتنی نظر آتی ہے. عزیزو، کلام کہتا ہے کہ بلا ناغہ دعا کریں. مجھے اور آپ کو بلا ناغہ دعا کرنے کی ضرورت ہے. جب آپ بلا ناغہ دعا کریں گے تو یاد رکھیں بہت کچھ ہو. وی آر دا کمیٹڈ پرسنز. ہم خدا کے لوگ ہیں، ہمیں دعا کرنی ہے. اور ملک پاکستان کے آپ ذمہ دار ہیں، اپنے اپنے ملک کے، اپنے اپنے گھرانے کے آپ ذمہ دار ہیں، کیونکہ آپ خدا کے لوگ ہیں. یو آر دا کمیٹڈ پرسنز. آپ لوگوں کو دعا کرنے میں اور خداوند کے حضور جھکنے میں جو ہے یہ آپ سرفرازی پائیں گے. آپ کا ملک سرفرازی پائے گا. آپ برکتوں پر برکتیں پاتے جائیں گے. خداوند آپ سب کو برکت دے، اپنے جلال عرفان کے لیے کثرت سے استعمال کرتا رہے. گاڈ بلیس یو آل. تھینک یو ویری مچ پادری صاحب. تو جی ناظرین، بڑی خوبصورت باتیں دعا کے تعلق سے خدا کے خادم نے آپ تک پہنچائی ہے. حقیقت میں جب آپ دعا میں خداوند کے حضور میں جاتے ہیں اور اس کو اس طرح سجدہ کیجئے، کیونکہ خداوند حلیمی، عاجزی اور انکساری کو پسند کرتا ہے. خوبصورت ایک مثال خدا کے خادم نے دی ہے، فریسی اور معصول لینے والا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ معصول لینے والا بھی دعا کرتا ہے اور فریسی بھی دعا کرتا ہے، لیکن ان دونوں میں سے خدا نے جس کی دعا کو سنا، قبول کیا یا جس کو پسند کیا، اور ہم دیکھتے ہیں وہ معصول لینے والا ہے کہ وہ اپنی چھاتی پیٹ پیٹ کر کہتا ہے کہ مجھ گناہ گار پر رحم کر. خدا ایسی دعائیں پسند نہیں کرتا جس میں ہم اپنی بڑائی کریں اور دکھاوے کی دعا کریں اور کہیں کہ میں نے تیرے لیے یہ کیا، وہ کیا، فلاں کیا. خدا ایسی دعا کو پسند نہیں کرتا. خدا تو دلوں کے راز جانتا ہے. بائبل کہتی ہے انسان ظاہرہ صورت پر نگاہ کرتا ہے، لیکن خدا انسان کے دل پر نگاہ کرتا ہے. ہمیں دل کے ساتھ عاجز ہونے کی ضرورت ہے، اس کی قدم بوسی کرنے کی ضرورت ہے. تب خدا ہماری دعا کو سنے گا اور ہمیں برکت پر برکت دے گا. تو ناظرین آگے بڑھیں گے. ابھی وقت ہوا چاہتا ہے سنیں گے خدا کا خوبصورت کلام. آج اسٹوڈیو میں موجود ہے جو کلام کی خدمت ہمارے درمیان کریں گے پاسٹر یونس یوحنا. پادری صاحب، جو کچھ خداوند نے آج آپ کے دل میں رکھا ہے ہمارے ناظرین کی برکت کے لیے، میں چاہتا ہوں کہ آپ ضرور شیئر کیجئے گا. ابھی ہم دعا کے تعلق سے بات چیت کر رہے ہیں، اور ہمارا یہ بڑا پیشن ہے کہ ہم اس نیشن میں کوئی دعائیہ گروپس بنائیں، اور بہت سے لوگ جو دعا کر رہے ہیں ان کی ہم مدد بھی کر سکیں اور لوگ ہماری مدد کر سکیں. اور جیسے کبھی ایلیا کے تعلق سے بات چیت ہم کر رہے تھے، پاسٹر عباس صاحب نے بھی ایلیا کا حوالہ پڑھا، لیکن اس سے پہلے میں یہ نوجوان نسل کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی دعاؤں میں شدت کو پیدا کریں. یعنی کہ ہم کئی بار سوئے سے دعا کر جاتے ہیں. اگر آپ اس نیشن میں کچھ کرنا چاہتے ہیں تو یہ بات ثابت کرے گی کہ آپ دعا کتنی کرتے ہیں. کسی خادم نے کہا کہ باہر سے کہ پاکستان میں خادموں کو کتنی دعا کرنی چاہیے، تو وہ روحانی طور پہ چیزوں سے واقف تھے. اسے کم سے کم جو ایک فل ٹائم بندہ خدمت میں ہے اس کو 3 گھنٹے ضرور دعا کرنی چاہیے. یعنی کہ اگر آپ فل ٹائم منسٹری کر رہے ہیں اور آپ کالڈ ہیں تو آپ 3 گھنٹے ضرور خدا کے ساتھ گزاریں، دعا کریں. اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، میں دعا کی ترتیب بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ دعا کرنی کیسے ہے. نمبر 1، دعا کا آغاز خدا سے کریں.
کئی بار ہم دعا کا آغاز زمین سے کرتے ہیں، مانگنے سے، یعنی کہ آپ کی جب پریئر کا آغاز ہو تو وہ آسمان سے شروع ہو، خدا کی تعریف کریں کہ تو عظیم ہے۔ دیکھیں زمین پر جب ہم کسی کی تعریف کرتے ہیں پادری زبلون صاحب، تو بندہ خوش ہوتا ہے کہ آپ نے کپڑے اچھے پہنے ہیں، آپ گاتے بڑا اچھا ہے، آپ بجاتے بہت اچھا ہے، آپ کلام بڑا اچھا ہے، ہم خوش ہوتے ہیں تعریف۔ بالکل اسی طرح آپ کی دعا کا آغاز نیچے سے نہیں اوپر سے ہونا چاہیے۔ پھر اس کے بعد جو سیکنڈ نمبر پہ ہے، آپ کے ارد گرد جو لوگ ہیں آپ ان کے لیے شفاعت کریں۔ آپ کے بہن بھائی ہیں، آپ کے بچے ہیں، آپ کی فیملی ہے، آپ کے فرینڈز ہیں، آپ کے چرچ کے لوگ ہیں، آپ کی لیڈرشپ ہے، آپ ان کے لیے شفاعت کریں۔ کیونکہ ہم ترتیب پہ نہیں چلتے، اس سے نہ ہماری پریئر کا شروع کا پتہ چلتا، نہ مڈ کا نہ اینڈ کا پتہ چلتا ہے، کہاں سے شروع کر رہے ہیں کہاں سے اینڈ کر رہے ہیں۔ تو کیا کریں؟ سیکنڈ نمبر کہ اپنے قریبی حلقے کے لیے دعا کریں، شفاعت کریں۔ اینڈ نمبر 3، دنیا کے لیے، جس شہر میں آپ رہتے ہیں اس شہر کے لیے شفاعت کریں، کیونکہ راست باز کی دعا کے اثر سے شہر سرفرازی پاتا ہے۔ تو آج اب غور کریں کہ آپ کی دعاؤں کی ترتیب کیا ہے۔ پھر آپ کی دعاؤں میں جوش ہونا چاہیے کہ ہم پریئر میں سو رہے ہوتے ہیں، جب آپ پریئر کے لیے آئیں پوری انرجی کے ساتھ آئیں، پھر آپ دیکھیں گے اس نیشن میں خدا کیسے کام کرتا ہے۔ آپ ڈیوڈ کو دیکھیں، کیونکہ جو کچھ آپ دعا میں دیکھتے ہیں وہ خدا کی طرف سے، اور جو کچھ آپ دعا سے باہر نکل کر دیکھتے ہیں وہ ابلیس کی طرف سے۔ تو ڈیوڈ جب اپنے بھائیوں کا پتہ کرنے کے لیے گیا، جب اسرائیل اور فلسطین کی جنگ ہے، تو ساؤل گھبرایا ہوا ہے، ساؤل بے دل ہے اس وقت کا بادشاہ۔ تو چرچ آج ہم بھی گھبرائے ہوئے ہیں، پتہ نہیں کیسے چرچ گرو کرے گا۔ دعا کرنے والے لوگ فرق پیدا کرتے ہیں۔ ہمیں اپنی کالنگ کے مطابق موو کرنا ہے۔ دیکھیں ایک بندہ کمپیوٹر سافٹ ویئر کا انجینئر ہے، تو اگر کوئی بندہ اور کسی فیلڈ کا ہے وہ کیسے وہ اس کو ہینڈل کرے گا؟ جو ہماری کالنگ ہے ہم نے اس کو فالو کرنا ہے، جو ہمارا بلاوا ہے ہم نے اس کو فالو کرنا ہے، اور وہ اس وقت ہم چلیں گے جب آپ دعا میں گہرے ہوں گے۔ جب داؤد جاتا ہے اپنے بھائیوں کا پتہ کرنے کے لیے، خدا کی لانچنگ چیک کریں، خدا کیسے کسی بندے کو لانچ کرتا ہے۔ آج ہم پکڑ کر لوگوں کو کہتے ہیں بڑے پروگرام کرنے سے ہم خادم نہیں بن جاتے، بڑے بڑے کروسیڈز کرنے سے ہم خادم نہیں بنتے۔ یاد رکھیں بند کمروں میں خادم پیدا ہوتے ہیں، دعائیا کمروں میں آپ کا روم وار روم ہونا چاہیے، دعا کا جنگ کا کمرہ ہونا چاہیے۔ جب اپنے دعا کے کمرے میں جائیں، جب وہاں ڈیمنز آئیں، موکل آپ کے خلاف آئیں، بدروہیں آئیں، ان کو پتہ چل جائے کوئی دعا کرنے والا بندہ بندی کھڑا ہے۔ آمین۔ تو ڈیوڈ نے جاتی جولیت کو مارا، اس نے کہا یہ ہوتا کون ہے؟ دعا کرنے والے لوگ گو کے چھوٹے ہوں لیکن وہ بڑے دشمن کا مقابلہ کر سکتے ہیں، کیونکہ جو ان کے اندر ہے وہ اس سے بڑا ہے جو دنیا میں ہے۔ ڈیوڈ کے اندر خدا کی قدرت تھی۔ اس نے جاتی جولیت سے کہا کہ تو برچھی اور بھالا لے کر آتا ہے لیکن میں رب الافواج کے نام سے آتا ہوں۔ جب آپ خداوند کے نام سے جائیں گے تو آپ کا دشمن برباد کر دیا جائے گا۔ اسی طرح ہم ایلیا کو دیکھتے ہیں کہ ایلیا کے دعا کرنے کے مختلف طریقے تھے۔ وہ ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا تھا۔ ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے سے مراد ہے کہ ہم اپنے آپ کو سرنڈر کرتے ہیں، سبمٹ کر دیتے ہیں خدا کے حضور میں، خداوند میں کچھ بھی نہیں ہوں، تو میری زندگی میں کام کرے گا۔ پھر آپ ایلیا کو دیکھیں، جب بارش نہیں ہو رہی تھی اس نے اپنے خادم سے کہا دیکھ باہر بادل ہیں، وہ گیا کچھ نہیں ہے، وہ پھر گیا کچھ نہیں ہے، لیکن ایلیا کو نظر آ رہا تھا ان بادلوں کے پیچھے ایک بڑی بارش ہے۔
दुआ करने वाले लोग दीवार के पीछे देख लेते हैं क्या होने वाला है। खादम अपनी नजरों से देख रहा था, लेकिन एलिया खुदा की नजरों से बारिश को देख रहा था। तो चर्च ईमानदारों, खुदा के लोगों, जब एलिया दुआ करता है तो बारिश होती है। और एलिया कैसे दुआ कर रहा है? अपना सर घुटनों में दे देता है। और यहूदी औरतें उस दौर में जब फराउन ने कहा था कि बेटों को मार दिया जाए और लड़कियों को छोड़ दिया जाए, जब लड़के पैदा उनको कत्ल कर दिया जाए, तो उस वक्त औरतें ऐसी पोजीशन बनाती थी, वो बच्चे को खुद ही जन्म दे देती थी। और एलिया भी जहां इस पॉइंट पे कुछ जन्म दे रहा है। और दुआ करने वाले लोग हमेशा जन्म देते हैं, कौमों को जन्म देते हैं, कलीसियाओं को जन्म देते हैं, वो नेशंस को जन्म देती हैं, वो लिटरेचर मिनिस्ट्री को जन्म देती हैं, वो चैनल को जन्म देती हैं। और जो बरकतें आपको दुआ में मिलेगी, वो बरकतें दुश्मन आपसे छीन नहीं सकता है। तो चर्च, खुदा के लोगों, एलिया ने घुटनों के बल होकर अपना सर घुटनों में दे दिया और दुआ करता है तो आसमान खुल जाता है। अगर आज आपकी बरकतें रुकी हुई हैं, स्टक है, घुटनों के बल होकर दुआ करें। आपको औलाद की जरूरत है, आपकी औलाद नहीं है, आपको घर की जरूरत है, आप फाइनेंशियली मुश्किलात का शिकार हैं, आप मिनिस्ट्री में मुश्किलात का शिकार हैं, आए मिलकर घुटनों के बल होकर दुआ करें। बाइबल में लिखा है, जो इंसान से नहीं हो सकता वो खुदा से हो सकता है, और खुदा से सब कुछ मुमकिन है। तो एलिया दुआ करने वाला था। और आखिर में मैं 5 बातें बताना चाहता हूं आपको जल्दी से, कि एलिया ने ईमान से दुआ की, नंबर 1। नंबर 2, एलिया ने हलीमी से दुआ की। एंड नंबर 3, एलिया ने मुसलसल दुआ की, रुका नहीं। आप अपने बरकत के लिए, अपने मौजे के लिए मुसलसल दुआ करें। एंड नंबर 4, एलिया ने यकीन से दुआ की, शक नहीं किया। जब आप दुआ करें उसमें शक ना करें। एंड नंबर 5, एलिया ने एक कामयाब दुआ की। तो आज का चर्च कामयाब दुआएं करे, आज का चर्च हलीमी के साथ दुआएं करे, आज का चर्च मुसलसल दुआएं करे, आज का चर्च हलीमी के साथ यानी कि ईमान के साथ दुआएं करे। बलीव मी चर्च, आपका मौजज़ा आपके सामने आकर खड़ा हो जाएगा और आप खुदा की शुक्रगुजारी करेंगे। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो जी नाजरीन, बड़ा खूबसूरत कलाम खुदा के खादिम ने आप तक पहुंचाया है एलिया के ताल्लुक से। मैं ईमान रखता हूं यकीनन आपने मोटिवेशन हासिल की है। खुदा आज भी ईमानदारों के वसीले से हमें तहरीक बख्शता है। जब हम कलाम सुनते हैं तो खुदा हमें ईमान में और बढ़ने के लिए तहरीक बख्शता है। मेरा ईमान है कि यकीनन आपने बरकत पाई है। तो नाजरीन, अभी वक्त हुआ चाहता है हम सारे खुदा मिलकर आपके लिए दुआ करेंगे। आप जो लाहौर शहर से हमें देख रहे हैं, पाकिस्तान के किसी सूबे से हमें वॉच कर रहे हैं, या पाकिस्तान से बाहर भी जो लोग हमें देख रहे हैं, जो बीमार हैं, गुनाहगार हैं, तो हम आपके लिए दुआ करेंगे। तो आइए अपनी आंखों को बंद कीजिए, सरों को झुकाइए, तो ईमान रखिए जब हम दुआ करेंगे आप यकीनन बरकत पाएंगे। यस्सु जो खुदा का कलिमा, खुदा का कदूस, वो आज भी हमारे दरमियान मौजूद है और आपके दरमियान भी मौजूद है। आइए अपनी आंखों को बंद कीजिए और दुआ करेंगे। हालेलुया। खुदावंद जिंदा जलाली आसमानी बाप, हम सारे खुदा मिलकर यस्सु पर ईमान रखते हुए ए खुदावंद तेरे प्यारों को तेरे पाक फजल के तख्त के सामने लाते हैं। ए खुदावंद, आज दुआ के ताल्लुक से तेरे प्यारों ने बहुत खूबसूरत बातों को सीखा है। दुआ तेरे साथ एक बड़ा रिलेशनशिप है। दुआ आसमान को खोल देती है, दुआ मौजज़ात लाती है, करामात ज़हूर में लाती है। हम ईमान रखते हैं और मिलकर ए खुदावंद इन तमाम बीमारों के लिए हम दुआ करते हैं। इस वक्त ए खुदावंद जो बीमारी के अंदर मुब्तला हैं, किसी इलाके से हैं, किसी शहर से हैं, किसी देहात से हैं, किसी मुल्क से हैं, ए खुदावंद हर तरह की कमज़ोरियों को, हर तरह की दर्दों को, ए खुदावंद अगर किसी को सर का दर्द है, पट्ठों का दर्द है, घुटनों का दर्द है, टखनों का दर्द है, पेट का दर्द है, तू सारी दर्दों पर हुक्मरान है, कादर है। खुदावंद इन बदनों को छू और
اے خداوند یہ بدن یسوع کے نام سے شفا پا جائیں۔ قادر مطلق خدا یسوع مسیح کے پاک نام سے منت کرتے ہیں، اگر کسی کو ہیپاٹائٹس ہے، ABC ہے، اے خداوند وہ جائے یسوع ناصری کے نام سے۔ اگر کسی کی باڈی کے اندر کینسر ہے تو جائے یسوع کے نام میں کینسر۔ اگر رسولیاں ہیں، گلٹیاں ہیں، جائے یسوع مسیح ناصری کے نام میں۔ اگر شوگر ہے تو یسوع کے نام میں شوگر نارمل ہو جائے۔ بلڈ پریشر ہے تو بلڈ پریشر یسوع کے نام میں نارمل ہو جائے۔ اگر کوئی بے اولاد ہے تو ہم خدا مل کر یسوع کے نام میں دعا کرتے ہیں، اولاد جیسی نعمت سے مالا مال کر۔ اے خداوند کسی قسم کی بیماری میں لوگ مبتلا ہے تو ہم ہر ایک بیماری کے ساتھ یسوع کے نام سے کلام کرتے ہیں۔ بائبل میں لکھا ہے کہ وہ اپنا کلام نازل فرما کر شفا دیتا ہے۔ ہم یسوع کے پاک نام میں ان تمام بیماریوں کے ساتھ کلام کرتے ہیں، ہر طرح کا بندھن یسوع کے نام میں ٹوٹ جائے، ہر طرح کی دردیں یسوع کے نام میں چلی جائیں، ہر طرح کی بیماریاں یسوع کے نام میں چلی جائیں، ہر طرح کے روگ یسوع کے نام میں چلے جائیں، ہر طرح کی غربت یسوع کے نام میں ختم ہو جائے۔ اے خداوند اپنے پیاروں کو چھو دے، ہر طرح سے شفا بخش دے۔ ہم ایمان رکھتے ہیں تو نے ہماری دعا کو سنا، قبول فرمایا۔ اسی طرح دعا کرتے اپنے پیارے بھائی پاسٹر عمران فضل کے لیے، سسٹر میوش کے لیے، ان دونوں پر تیری برکت کو چاہتے ہیں، ان کی منسٹری کو اور زیادہ برومند کر، ان کے خاندانوں پر تیری برکت آئے۔ اپنے ملک پاکستان کے لیے دعا کرتے ہیں، پاکستان کے وزیر اعظم پر، وزیر اعلیٰ پر، عدلیہ پر، پاک افواج پر، تمام انٹیلیجنس اداروں پر، پاکستان کے ہر ایک شہری پر تیری برکت کو چاہتے ہیں۔ خداوند ہر ایک کو چھو، برکت بخش دے۔ ہم بڑے ایمان کے ساتھ یہ دعا کرتے ہیں کہ تو نے ہماری سن لی، یسوع مسیح کے نام میں آمین۔ تو جی ناظرین، آپ کے لیے دعا کی گئی۔ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے آپ کو چوہا ہے۔ ہم ایمان رکھتے ہیں کہ آپ ضرور اپنی گواہی دیں گے۔ آپ کے اچھے فیڈ بیک کے لیے بھی ہم آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ ضرور آپ نے معجزہ حاصل کیا، اپنی گواہی ہم تک پہنچائیں گے۔ تو ناظرین، ابھی وقت ختم ہوا چاہتا ہے، لیں گے آپ سے اجازت۔ تو پادری صاحب تھینک یو ویری مچ، آپ کا بھی، آپ نے خوبصورت کلام ہمارے ناظرین کے سامنے شیئر کیا۔ میری دعا ہے خداوند آپ کو اور زیادہ برکت دیں۔ تو اسی طرح پادری ہارون صاحب آپ کا بھی تھینک یو، شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پاسٹر عباس صاحب آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پاسٹر وکٹر آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو جی ناظرین، اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے نئے مہمانوں کے ساتھ، کلام کی خوبصورت گفت و شنید کے ساتھ، کلام کے نئے تھاٹس کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ گاڈ بلیس یو آل۔ پاکستان زندہ باد۔